अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अपने घरों में खुशबाश होंगे। तो यहाँ हो रहा था दोपहर का टाइम और हम खाना खाने के लिए जा रहे थे बाहर, और ये हमारा फेवरेट फूड स्पॉट है। तो हम यहाँ पे महीने में 1-2 मरतबा तो चले ही जाते हैं, और जब कोई मेहमान आया हो तो फिर ज़्यादा ही यहाँ के चक्कर लगते हैं, क्योंकि इनका खाना बहुत अच्छा होता है। तो जनाब, सर्दियां दबे पाँव हम तक पहुंच ही चुकी हैं, और क्योंकि मौसम तब्दील हो रहा है, रातें तवील हो जाती हैं सर्दियों में, तो जो लोग डिप्रेशन और नाउमीदी का शिकार होते हैं तो वो इस मौसम में वो चीज़ें उनको ज़्यादा अफेक्ट करती हैं, और आपका मूड ख़राब रहता है, आप उदास रहते हैं, घंटों घंटों आप एक ही जगह बैठे रहते हैं, और फिर आपको ऐसे लगता है कि जैसे सारी दुनिया की जो मसाइल हैं या सारी दुनिया की जो मुश्किलात हैं वो आप ही को दरपेश हैं, और आप एक अजीब सी मायूसी और नाउमीदी के भंवर में फंसते चले जाते हैं, जहाँ से निकलने का कोई रास्ता आपको नज़र नहीं आ रहा होता। अगर आप हर वक्त रोते रहते हैं तो लोग भी आपसे दूर जाना शुरू कर देते हैं, आपको बर्दाश्त नहीं करते, आपको पसंद नहीं करते। जो खुशबाश लोग होते हैं उनके इर्द गिर्द लोग ज्यादा रहना पसंद करते हैं, उनसे ताल्लुक राब्ता रखना चाहते हैं। और जो उदास होते हैं, किसी ट्रॉमा से गुजर रहे होते हैं, किसी आजमाइश में होते हैं, तो उनसे लोग वैसे ही कट ऑफ हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं कि उनका साया हमारे पे ना पड़ जाए। ये भी हमारे माशरे का एक बहुत ही बुरा फैक्ट है, बजाय इसके कि उस कैफियत में जब इंसान अपनों के साथ की ज्यादा जरूरत होती है और लोग उसे और ज्यादा तन्हा कर देते हैं। तो बस जी, ये हमारे माशरे में अजीब अजीब कुछ रिवाज परवरिश पा जाते हैं, फिर वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनते चले जाते हैं कि अगर किसी के साथ कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला है, किसी की शादी नहीं हो रही है, किसी का रिश्ता नहीं हो रहा है, और किसी के पास औलाद नहीं है, या इसी तरह के दीगर मसाइल, जैसे किसी को डाइवोर्स हो जाती है, और इस तरह के माशी जो और मसाइल हैं जिनसे आजकल हम सभी गुजर रहे हैं, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है, हर किसी को ही कोई ना कोई मसला दरपेश ही रहता है। तो इस वजह से वो जो हम सुनते आते हैं अपने बड़ों से बातें, वो हमारे अंदर मुंतकिल होती चली जाती हैं, और हम फिर जो ऐसे लोग होते हैं उनसे खुद ही दूर रहना पसंद करते हैं कि कहीं उनका साया हमारी ज़ात पे न पड़ जाए, कहीं हमें कुछ ना हो जाए। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं होती है। जो दुख, जो तकलीफ़ अल्लाह ताला ने लिखा होता है वो उसी इंसान को मिलता है। उसके किसी के दुख पांड देने से, किसी के पास जाने से, तसल्ली के 2 हर्फ बोल देने से वो दुख आपको उससे लग नहीं जाता। वो कोई छूत नहीं है, बीमारी नहीं है जो उससे आप तक मुंतकिल हो जाए। लेकिन लोग घबराते हैं मिलने से, और जो हंसते मुस्कुराते चेहरे होते हैं, आपने सही कहा है, उन्हें लोग पसंद करते हैं, और ऐसी ही महफिल में लोग बैठना पसंद करते हैं। तो जो ज़रा से भी किसी को जहनी प्रॉब्लम, नफ्सियाती मसाइल का जो भी शिकार हैं, तो हम लोग वाकई उसको मिलके तन्हा कर देते हैं। हम जहनी मसाइल को एक बहुत बड़ी बीमारी समझते हैं। तो मैं खुद इस ट्रामा से गुजर चुकी हूँ। लोग अपने बच्चे खो देते हैं, मैंने भी अपने बच्चे खोए हैं, और ये एक बहुत ही मुश्किल दौर था जिससे मैं गुजरी हूँ, मेरी फैमिली गुजरी है। तो वो उसकी जो छाप होती है वो आपकी ज़िंदगी पे हमेशा के लिए नक्श हो जाती है, वो मिटती नहीं है। ना आप उस दुख से निकल सकते हैं, और बस अल्लाह ही सब्र देते हैं इंसान को हंसने का, खेलने का, आगे बढ़ने का, ज़िंदगी जीने का। लेकिन वो जो एक जिंदगी इससे पहले होती है ना, वो आपकी खत्म हो चुकी होती है। और जो लोगों के मनफी रवैये होते हैं वो आपके ऊपर इतनी गहरी छाप छोड़ते हैं कि आप भूलना भी चाहें तो उनके रवैयों को, उनकी बातों को, उनके लहजों को, और यहाँ तक कि उनकी आंखों के जो इशारे हैं उस तक को आप भूल नहीं सकते जिंदगी भर। लेकिन यह हमारा माशरा है और इसमें हमें जीना है, और मिलना जुलना भी है, उन्हीं लोगों के साथ उठना बैठना भी है जो दुख की कैफियत में आपको बड़ी से बड़ी बात भी कह देते हैं। तो लोग ये समझ ही नहीं सकते कि सामने वाले इंसान किस कर्ब से गुजरा है। वो उसके दुख में शामिल होकर उसको मेरा ख्याल है मजीद दुखी करते हैं, क्योंकि अपने रवैये से, अपनी बातों से वो बाज़ दफ़ा ऐसा कुछ कह जाते हैं कि सामने वाला जो इंसान होता है वो और मजीद टूट जाता है। तो अगर आप किसी का दुख नहीं बांट सकते, आप तसल्ली के 2 बोल नहीं बोल सकते, तो फिर आपका कोई हक नहीं है कि आप किसी ऐसी महफिल में जाएं जहाँ पे वो इंसान हो या वो लोग बैठे हों जो इस दुख से गुजर रहे हों या किसी आजमाइश में मुब्तला हों। क्योंकि आप किसी को हंसा नहीं सकते, तो फिर आपको ये भी हक हासिल नहीं है कि आपकी वजह से किसी की आंख के अंदर आंसू आए, क्योंकि जो खामोश आंसू और आहें होती हैं तो वो तो आपको पता है कि सीधा फिर उनका मामला तो अल्लाह के साथ अटैच हो जाता है। वैसे भी मायूसी और नाउमीदी तो कुफर है, और ये मायूसी आपको तन्हा कर देती है, और आने वाले वक्त के अंदेशे और फिक्रें जो होती हैं, बाज लोग जो अभी आया नहीं होता कल उसके बारे में सोच सोच के मनफी सोचें जो उनको चारों तरफ से घेर लेते हैं, उसके बारे में सोच सोच के बेहद परेशान हो जाते हैं। अच्छा सोचें, मनफी सोचों को दूर भगाएं, और अगर आप किसी बहुत ही ज्यादा अजियत, किसी बहुत ही ज्यादा कर्ब से गुजर रहे हैं, किसी ट्रॉमा का शिकार हैं, तो फिर आप उन लोगों को देखें जो आपसे ज्यादा उस बड़ी तकलीफ में
مبتلا ہے. کیونکہ ہم جب کسی اور کو دیکھتے ہیں وہ ہم سے بڑی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے تو ہمیں جو اپنا دکھ ہوتا ہے, جو آزمائش ہوتی ہے, تو وہ چھوٹی لگنا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ اپنے ارد گرد نظر ڈالیں تو آپ سے بھی زیادہ لوگ اس کسی نہ کسی کیفیت میں, کسی نہ کسی دکھ میں مبتلا ہوں گے. اور ویسے بھی جو شہسوار ہوتی ہیں وہی میدان جنگ میں گرتے ہیں. اور آپ کو روز ایک نئے طریقے سے جینا ہوتا ہے, روز آنے والے کل کے لیے خود کو مضبوط کرنا ہوتا ہے. زمانہ اتنی تیزی سے بدل رہا ہے, لوگ بدل رہے ہیں, ان کے رویے بدل رہے ہیں, تو دنیا اتنی بدلتی جا رہی ہے. تو اس بدلتی دنیا کے ساتھ آپ کو بھی بدلنا ہوگا. اور تھوڑا سا میں کہتی ہوں جو حساس لوگ ہوتے ہیں, زیادہ حساس لوگ ہوتے ہیں, تو ان کو یہ زیادہ چیزیں ہرٹ کرتی ہیں, لوگوں کے رویے, منفی باتیں, منفی سوچیں. لیکن جو مضبوط دل کے لوگ ہوتے ہیں, مضبوط اعصاب کے لوگ, ان کے اوپر کوئی چیزیں اتنی اثر انداز نہیں ہوتی. لیکن جو حساس دل کے لوگ ہوتے ہیں ان کو یہ بہت ہرٹ کرتی ہیں باتیں. تو جناب ہمیں خود ہمت کرنی ہوگی, کچھ چیزوں کو, تفصیلات کو اپنے دماغ سے ڈیلیٹ کرنا ہوگا, کچھ لہجوں کو ڈیلیٹ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے, کچھ باتوں کو, کچھ یادوں کو ڈیلیٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور کچھ انسانوں کے رویوں کو بھی. اگر آپ ہر غیر ضروری چیز اپنی یادداشت میں محفوظ کریں گے تو آپ کی میموری منفی خیالات اور تصورات سے بھرتی چلی جائے گی, تو ہماری زندگی مشکل ہو جائے گی اور ہمیں زندگی بہت ہی مشکل لگے گی. تو اگر ہم نے اپنی زندگی کو بہتر بنانا ہے اور اپنی زندگی کو آسان بنانا ہے تو بس ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں اور اپنے جتنے بھی دکھ ہیں, اپنے آنسو ہیں, وہ اپنے رب کے سامنے رو لیں. کیونکہ رب کے سامنے رونے سے کوئی شرمندگی نہیں ہے. رونا تو اصل میں اس وقت شرمندگی کا باعث بنتا ہے جب ہم کسی دوسرے شخص کے سامنے روئیں, وہ دل ہی دل میں آپ کے رونے پہ خوش ہو رہا, اسے تسکین مل رہی ہو. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں, بظاہر وہ ہمارے ہمدرد ہوتے ہیں لیکن اندرونی ان کی کیفیات بالکل تبدیل ہوتی ہیں, وہ اصل میں حاسد ہوتے ہیں. ایسے حاسد لوگوں سے ہمیں بس بچ کے رہنا چاہیے اور اپنے جو دکھ ہیں وہ اپنے اللہ ہی سے بانٹنے چاہیے, یا اپنے قریبی دوست ہیں یا آپ کے گھر والے ہیں جو آپ کے صحیح مخلص ساتھی ہیں, بس ان سے ہی شیئر کریں. اور دوسری بڑی بات جو آج کل ہمارے معاشرے میں ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو نفسیاتی دباؤ ہے یا وہ انزائٹی کا شکار ہے یا اسے پینک اٹیک آ رہے ہیں تو لوگ اسے کہتے ہیں کہ اس پہ تعویذ ہو گئے ہیں. ڈاکٹر پہ جانا تو ہم پسند ہی نہیں کرتے. جیسے سر درد ہے ہم اس کو بھی زیادہ بڑی بیماری مان لیتے ہیں کہ ہاں جی سر میں درد ہے, لیکن ہم اس چیز کو اہمیت ہی نہیں دینا پسند کرتے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی نفسیاتی پرابلم ہو چکی ہے, اسے کسی ڈاکٹر کی ضرورت ہے, تو اسے ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں, اسے کوئی اچھا مشورہ دیں. ہم ایسے لوگوں کو دیوار کے ساتھ لگا دیتے ہیں اور اس معاشرے میں ہم سب شامل ہیں. تو اگر آپ کے قریب میں کوئی آپ کا عزیز ہے, کوئی آپ کی دوست ہے, کوئی آپ کی بہن ہے, کوئی بھی آپ کا رشتہ ہے, اگر وہ اس ذہنی آزمائش سے, ذہنی کرب سے گزر رہا ہے تو آپ اس کی مدد کریں بجائے اس کے کہ اسے اور بڑھاوا دیں. اور ایسے لوگوں کی ہمیں ہمت بتانی چاہیے جو کسی آزمائش سے گزرتے ہیں. اللہ کی طرف سے آزمائش آتی ہے, ہر انسان پہ آتی ہے, اور یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کا بندہ کتنی برداشت کر سکتا ہے. اور اللہ نے وعدہ فرمایا اپنے بندے کے ساتھ کہ وہ اس کی برداشت سے زیادہ اپنے بندے پہ بوجھ نہیں لاتا. تو اسی موضوع پہ جو ہمارا آج کا موضوع تھا, کوئی اچھی سی شاعری ہو جائے تو باجی جی ارشاد فرمائیں. اچھا جی, تو یہ چھوٹی سی ایک چند لائنیں یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. جب شام کے سائے ڈھلتے ہوں, کچھ پنچھی جھنڈ میں اڑتے ہوں اور رستے بھی کچھ مشکل ہوں, کچھ دور افق پر منزل ہو, ایک پنچھی گھائل ہو جائے اور بے دم ہو کر گر جائے, تو رشتے ناتے پیارے سب کب اس کی خاطر رکتے ہیں. اس دنیا کی ہے ریت یہی, جو اڑتے رہو تو ساتھ بہت, جو رک جاؤ تو تنہا ہو, جو رک جاؤ تو تنہا ہو. واہ واہ, کیا کہنے, جو رک جاؤ تو تنہا ہو. تو بس یہی ہے, ہمت اور حوصلہ کیجیے اور کھڑے ہو جائیں ڈٹ کے. اور تکلیفیں اور آزمائشیں تو انسانوں پر ہی آتی ہیں. تو جناب کیا خوب کہا ہے کسی شاعر نے, اب باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تو ہمت اور حوصلے سے کام لیں, آزمائشیں اور تکلیفیں سب چھوٹی ہو جانی ہیں. اس سے پہلے بھی آپ ہمارے چینل پہ بریانی کی ریسیپیز دیکھ چکے ہیں, تو آپ کو یہ نظر آ رہی ہوگی بریانی کی ریسیپی. یہ بے حد آسان اور مزیدار سی ریسیپی ہے, آپ اس کو ضرور اپنے گھروں میں ٹرائی کیجیے گا. اور آپ کو ہمارے بلاگ کیسے لگ رہے ہیں ہمیں بتائیے, کمنٹس میں اپنی آراء آگاہ کیجیے, کس موضوع پہ ہماری باتیں سنا چاہتے ہیں, اور آپ کو ہماری دونوں بہنوں کی گپ شپ کیسی لگتی ہے. تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اور بریانی بن کے ہو گئی تھی تیار, اور یہ بہت ہی مزیدار بریانی تھی. تو جناب جتنے بھی نئے آنے والے ہیں ہمارے چینل, پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. اور یہاں ہماری بریانی بالکل ریڈی تھی اور بہت ہی مزہ آیا تھا بریانی کھا کے. اور آپ لوگوں کو بھی امید ہے ہماری باتیں اچھی لگی ہوں گی. تو اچھی لگی ہیں جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے بلاگ میں, تب تک لیے اللہ حافظ. تو جی ایسے ہی ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, غموں کو اور منفی خیالات کو دور بھگاتے رہیں, خوش رہیں, آباد رہیں, ہمارے بلاگز کو انجوائے کرتے رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں اچھی سی باتوں کے ساتھ. اللہ حافظ.